बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स। आज हम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की ख़ुरान की अल्फाज मायनी, मारूज़ी सवालात और दूसरे मशक़ी सवालात करेंगे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। खेत वाला रो रो कर अपना हाल सुना रहा था। हजूर, इस आदमी ने मुझ पर बड़ा जुल्म किया है, मुझे बर्बाद कर दिया। मेरे खेत में फसल बिल्कुल तैयार थी, अनाज दो एक दिन में कटने ही वाला था, मगर उसने अपनी बकरियों को नहीं रोका। सब की सब मेरे लहलहाते हुए खेत में घुस आईं और देखते ही देखते सारी फसल चट कर डाली। मैंने रोकने की बहुत कोशिश की, मगर एक दो बकरियां होती तो रोक भी लेता। ये तो बहुत सी थी, सब खा गईं। हजूर, मैं बर्बाद हो गया, तबाह हो गया। अब मैं क्या करूं, कैसे गुजारा होगा? मेरे बाल बच्चे भूखे मरेंगे। हजूर, इंसाफ कीजिए, मेरे हाल पर रहम कीजिए। अल्लाह ताला ने आपको बादशाह बनाया है, मेरी मदद कीजिए। बादशाह ने दूसरे आदमी को आगे बढ़ने का इशारा किया। वो आगे बढ़ा तो बादशाह ने पूछा, क्या ये आदमी सच कह रहा है? जी हाँ हजूर, बिल्कुल सच कह रहा है। तुमने अपनी बकरियों को क्यों नहीं रोका? मैंने रोका था, मगर गला बड़ा था, इसलिए रोक नहीं सका। तुम मानते हो कि सारा नुकसान तुम्हारी बकरियों की वजह से हुआ है? जी हाँ, मानता हूँ। बादशाह ने दोनों आदमियों को गौर से देखा, कुछ देर सोचा, फिर आहिस्ता आहिस्ता कहा, बकरियों के गले की कीमत इतनी ही मालूम होती है जितनी खेत वाले का नुकसान हुआ है। इसलिए बकरियों का गला खेत वाले को दे दिया जाए, ताकि उसे कोई नुकसान ना हो और लापरवाही बरतने वाले को सज़ा भी मिल जाए। बादशाह ने ये फैसला सुनाकर उस लड़के की तरफ देखा जो उसके पास ही बैठा था। 11-12 वर्ष का ये लड़का बादशाह का बेटा था, मगर बादशाह ने उसकी तरफ देखा तो वो कहने लगा, बाबा जान, आपने बड़ा अच्छा फैसला किया है, मगर क्या? बादशाह ने पूछा। यूं भी हो सकता है कि बकरियों का गला खेत वाले को दे दिया जाए, ताकि वो बकरियों के दूध और बालों से फ़ायदा उठाए, और गले वाले से कहा जाए कि वो भी खेत में काम करे। जब खेत में नई फसल तैयार हो जाए तो गले वाले को उसका गला वापस मिल जाए। इस तरह ना खेत वाले को नुकसान होगा, ना गले वाला नुकसान में रहेगा। बादशाह को अपने नौनिहाल बेटे का ये फैसला बहुत पसंद आया। ये बादशाह अल्लाह ताला के नबी और रसूल हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम थे, और उनके बेटे थे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, जो ख़ुद भी नबी और बड़ी शान वाले बादशाह हुए। अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर एक किताब भी नाज़िल फरमाई जिसका नाम ज़बूर है। वो जब अल्लाह ताला की बड़ाई और मोहब्बत के गीत गाते थे तो क्या इंसान, क्या हैवान, सब पर ऐसा असर होता था कि हवा में उड़ते हुए परिंदे और दौड़ते भागते जानवर भी थम जाते थे। अल्लाह ताला ने उन्हें एक और कमाल भी दिया था। लोहा उनके हाथ में बिल्कुल मोम की तरह नरम हो जाता था। वो इस नरम लोहे से ज़िर्रा बनाते थे। ज़िर्रा लोहे का लिबास होता है जिस पर तलवार या तीर का असर नहीं होता। उसे जंग में दुश्मन के हमले से बचाव के लिए पहना जाता था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की बादशाहत शाम, इराक़, फ़लस्तीन और उसके आसपास के तमाम इलाकों में फैली हुई थी। ये थी हमारी कहानी। उम्मीद है कि आपको कहानी बड़ी अच्छी लगी होगी। ये कहानी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, जो अल्लाह ताला के नबी और रसूल थे, उनके बारे में है, और उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में, कि उन्होंने किस तरह एक फ़ैसला किया और इस फ़ैसले में उनका बेटा भी किस तरह शामिल हुआ, और उसने अपने बाप को कितनी अक्लमंदी से फ़ैसला करने में मदद दी। अल्फाज मायनी: हाल, माजरा, होनिहार, ज़हीन, गल्ला बकरियों का रेवड़, लहलहाते, झूमते हुए, लापरवाही, परवाह न करना, ज़िर्रा, लोहे का जालीदार कुर्ता। अब ये मारूज़ी सवालात हैं। दुरुस्त जवाब के दायरे को पेंसिल से भरिए और ख़ाली जगह में लिखें। डैश वाला रो रो कर अपना हाल सुना रहा था। खेत, बकरियों का गला डैश खेत में घुस गया लहलहाते। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम लोहे से डैश बनाते थे। ज़िर्रा, बकरियों के गले की कीमत और डैश वाले का नुकसान बराबर था। खेत, उस वक़्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की उम्र डैश बरस थी, 11-12 साल। ज़िर्रा डैश का लिबास होता है, लोहे का। अब ये खाली जगहों को दुरुस्त अल्फाज से पुर कीजिए। खेत वाले ने कहा, हजूर, इस आदमी ने मुझ पर बड़ा जुल्म किया है। बकरियां मेरे लहलहाते खेत में घुस आईं। बादशाह ने दोनों आदमियों को गौर से देखा।
بادشاہ کے لڑکے نے کہا بکریوں کا گلہ کھیت والے کو دے دیا جائے۔ حضرت داؤد علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی اور رسول تھے۔ ان کے اندر ہی میں نے فیلنگ کر دی ہے، امید ہے کہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ سوال نمبر 3 ہے، اس قصے کے آخری اقتصاب کو خوش خط لکھیے اور املا کے لیے یاد کیجیے۔ یہ املا کا اقتصاب جو آخری ہے، یہ بادشاہ اللہ تعالیٰ کے نبی اور رسول حضرت داؤد علیہ السلام تھے، اور ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام، جو خود بھی نبی اور بڑی شان والے بادشاہ ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام پر ایک کتاب بھی نازل فرمائی جس کا نام زبور ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کی بڑائی اور محبت کے گیت گاتے تھے تو کیا انسان کیا حیوان سب پر ایسا اثر ہوتا تھا کہ ہوا میں اڑتے ہوئے پرندے اور دوڑتے بھاگتے جانور بھی تھم جاتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک اور کمال بھی دیا تھا، لوہا ان کے ہاتھ میں بالکل موم کی طرح نرم ہو جاتا تھا۔ وہ اس نرم لوہے سے زرہ بناتے تھے۔ زرہ لوہے کا لباس ہوتا ہے جس پر تلوار یا تیر کا اثر نہیں ہوتا، اسے جنگ میں دشمن کے حملے سے بچاؤ کے لیے پہنا جاتا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی بادشاہت شام، عراق، فلسطین اور اس کے آس پاس کے تمام علاقوں میں پھیلی ہوئی تھی۔ یہ لاسٹ پیراگراف جو ہے یہ آپ نے املا کے لیے تیار کرنا ہے۔ اب آ جاتے ہیں ہم اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 4 سوالوں کے جواب دے۔ سوال 1 یعنی اس کا جز 1، بادشاہ اور ان بیٹے کا کیا نام تھا؟ بادشاہ کا نام حضرت داؤد علیہ السلام اور ان کے بیٹے کا نام حضرت سلیمان علیہ السلام تھا۔ کھیت والے نے جو حال بادشاہ کو سنایا وہ اپنے الفاظ میں لکھیے۔ کھیت والے نے کہا میرے کھیت میں فصل بالکل تیار تھی، 1-2 دن میں کٹنے والی تھی کہ اس کی بکریوں نے میری فصل چٹ کر ڈالی۔ زرہ کسے کہتے ہیں؟ زرہ لوہے کا لباس ہوتا ہے جس پر تلوار یا تیر کا اثر نہیں ہوتا۔ سوال نمبر 4 بادشاہ نے کیا فیصلہ کیا؟ جواب، بادشاہ نے فیصلہ کیا کہ بکریوں کا گلہ کھیت والے کو دے دیا جائے تاکہ اسے نقصان نہ ہو۔ بادشاہ کے بیٹے نے فیصلہ سن کر کیا کہا؟ بادشاہ کے بیٹے نے فیصلہ سن کر کہا کہ بکریوں کا گلہ کھیت والے کو دے دیا جائے تاکہ وہ ان کے دودھ اور بالوں سے فائدہ اٹھائے، اور گلے والے سے کہا جائے کہ وہ بھی کھیت میں کام کرے، جب کھیت تیار ہو جائے تو گلے والے کو اس کا گلہ واپس مل جائے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے بارے میں جو 3 باتیں سبق میں لکھی ہیں وہ ترتیب وار لکھیے۔ جواب، نمبر 1 حضرت داؤد علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام بادشاہ تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام لوہے سے زرہیں بناتے تھے۔ اب آپ یہ ورک شیٹ کر لیں یا اس کے اندر مشق میں دیے ہوئے ہیں الفاظ جملے، دیے گئے الفاظ کو جملوں میں استعمال کریں، دونوں، چاہے ورک شیٹ آپ کر لیں، ورک شیٹ نمبر 6 ہے جو اس کے ساتھ ہی ورک شیٹ ملتی ہے۔ اگر آپ کے پاس ورک شیٹ نہیں ہے تو یہ جملے جو ہیں الفاظ جملے آپ کی بک میں ہیں جو آپ نے حل کرنے ہیں۔ بادشاہ، حضرت داؤد علیہ السلام بادشاہ تھے۔ فیصلہ، حضرت داؤد علیہ السلام نے کھیت والے کے حق میں فیصلہ سنایا۔ ظلم سے بچو۔ لوہے، حضرت داؤد علیہ السلام لوہے سے زرہ بناتے تھے۔ کتاب، یہ میری اردو کی کتاب ہے۔ دیے گئے لاحقوں کے ساتھ مناسب الفاظ لگا کر نئے الفاظ بنائیے۔ لاحقے، دان، پسند، ساز۔ الفاظ، دل، جلد، پان، آرام، گھڑی، گل۔ اب دان کے ساتھ کیا لگائیں؟ گلدان، پاندان۔ پسند، دل پسند، آرام پسند۔ یہ دیکھیں یہ دان ہے، یہاں سے ہم نے یہ گل اور یہ دان، گل دان، اور اس کے بعد ساز کا ہے، جلد ساز، گڑی ساز۔ سوال نمبر 7 دیے گئے الفاظ کو الف بائی ترتیب سے لکھیں اور کسی اردو لغت سے ان کے معنی تلاش کر کے لکھیں۔ برباد، خراب۔ فصل، جب ایک ہی قسم کے پودوں کو کاشت کیا جائے تو اس کو فصل کہتے ہیں۔ زرہ، لوہے کا جالی دار کرتا۔ ظلم، زیادتی، غور، سوچ بچار۔ گلہ، بکریوں کا ریوڑ، ہونہار، ذہین۔ سوال نمبر 8 61 سے 70 تک گنتی ہندسوں اور الفاظ میں لکھیں۔ آپ کی کتاب کے اندر یہ گنتی موجود ہے، آپ نے اوپر سے دے کے نیچے لکھنی ہے اور ساتھ یاد بھی کرنی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔